8 टीमें एक ट्रॉफी, सब ही दावेदार। किसकी होगी जीत, किसकी होगी हार, बस कुछ ही घंटों का इंतजार। फिर होगी चौकों और छक्कों की बहार। पाकिस्तान 29 साल बाद आईसीसी इवेंट की मेजबानी के लिए तैयार। चैंपियंस ट्रॉफी का होगा आज से धूमधाम से आगाज। शौकीन क्रिकेट के दिलों की धड़कनें तेज, एक्शन और थ्रिल से भरपूर मुकाबलों का बेसब्री से इंतजार। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी आज के मैच के मेहमान खुसूसी होंगे। मैच से कबल तकरीब होगी। पाक फजाइया के जरदारी आज के मैच के मेहमान खुसूसी होंगे। पाक फजाई के तैयारी फ्लाई मास्ट का मुजाहरा करेंगे। आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी का नया प्रोमो जारी कर दिया। दिफाई चैंपियन पाकिस्तान टाइटल के दिफा के लिए पुरअज़्म। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड इफ्तिताही मैच में आज आमने सामने होंगे। मैच दोपहर 2 बजे नेशनल स्टेडियम कराची में शुरू होगा। शारकीन ने फ़खर जमान, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान से बड़ी इनिंग्स की उम्मीदें लगा ली। शाहीन शाह अफरीदी से मुखालिफिन की विकेटें उड़ाने का मुतालबा। न्यूजीलैंड के लोकी फर्गूसन आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी से बाहर। स्क्वाड में फर्गूसन की जगह कायल जेमिसन को शामिल कर दिया गया। बारखान में दहशतगर्दी, मुसल्लह अफराद ने बस से उतारकर 7 मुसाफिरों को कत्ल कर दिया। जहां बहक अफराद का ताल्लुक पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से है। दहशतगर्दों ने मुसाफिरों को शनाख्ती कार्ड देकर कत्ल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जहां बहक अफराद की लवाहिकीन से इज़हार ताज़ियत। मुजरिमों को जल्द कैफरे किरदार तक पहुँचाने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा, निहत्ते और मासूम शहरियों की जानो माल को नुकसान पहुँचाने वालों को बहुत सख्त कीमत अदा करना पड़ेगी। मासूम शहरियों की कुर्बानियाँ हरगिज़ रायगा नहीं जाने देंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की मुसाफिरों के कत्ल की मजम्मत। कहा, दहशतगर्द मासूम और निहत्ते लोगों को निशाना बना रहे हैं। फितनौल ख़वारिज के 30 दहशतगर्दों का वतन अजीज से सफाया। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारोगा में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन। 30 ख़वारिज मारे गए। कार्रवाई दहशतगर्दों की मौजूदगी के खुफिया इत्तला पर 17 फरवरी को की गई। इलाके में मजीद किसी ख़वारिज के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। ISPR सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म का कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। मुल्क से फितनौल ख़वारिज के मुकम्मल खात्मे के अज़्म का अयादा। दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा हमारा मिशन है। पाकिस्तान की खुशहाली दहशतगर्दी के खात्मे के साथ जुड़ी है। दहशतगर्दी का खात्मा होगा और मुल्क तरक्की करेगा। लेफ्टिनेंट हसन अशरफ ने शहादत से पहले 6 ख़वारिज को जहन्नुम वासिल किया। दहशतगर्दी के खिलाफ ये कुर्बानियाँ हमेशा याद रखनी चाहिए। तुर्किया और पाकिस्तान के दरमियान दरीना बरादराना ताल्लुकात हैं। तुर्की के साथ तिजारती हजम बढ़ाने पर इतफाक हुआ है। कल वर्ल्ड बैंक के वक्त से मुलाकात हुई। उन्होंने मुआशी इशारियों पर भरपूर सताइश की। तारीफी कलमात सुनकर हमने बैठना नहीं, मजीद मेहनत करनी है। मिलकर काम करेंगे तो मुआशी तरक्की में तेजी से इजाफा होगा। गैलप सर्वे में बिजनेस कम्युनिटी ने पॉलिसी पर 55% एतमाद किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू। इस्लामाबाद में रजब तैयब एर्दोगान इंटरचेंज फाल वज़ीर आज़म ने इफ्तिताह कर दिया। शहबाज शरीफ की वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तारीफ। मंसूबा मुकम्मल करने पर मुबारकबाद। अडियाला जेल से मिन्नतें की जा रही हैं, मुझे बचा लो। अडियाला जेल से खत पर खत बाहर आ रहे हैं। बानी PTI ने नौजवानों को गुमराह किया। अपने बच्चे लंदन में और कौम के बच्चे जेलों में डाल दिए। नौजवानों के हाथ में पेट्रोल बम थमा दिए गए। PTI दौर में रिश्वत के बगैर कोई काम नहीं होता था। एक सियासी जमात ने यूथ की रिट लगा रखी थी। पूछना चाहती हूँ, इस जमात ने नौजवानों को दिया क्या है? ये मुल्क को डिफॉल्ट के दहाने पर पहुँचा कर गए थे। कहाँ है 38% महंगाई? पूरे पंजाब में 700 सड़कें बन रही हैं। पहले मईशत डूबने की बातें आज टेक ऑफ पोजीशन पर आ गई हैं। जिस नवाज शरीफ को गिराने की कोशिश की, मरकज और सूबे में उसकी हुकूमत है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का नारोवाल में अवामी इज्तिमा से खिताब। इलाकाई रवाबित और पाकिस्तान उभरते मौक़े के मौजू पर बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस। सदर ममलिकत का इलाकाई रवाबित और इक़्तिसादी ताउन मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा। पाकिस्तान के खिते में बहुत अहम जोग्राफियाई और मौशी पोजीशन है। CPEC और गवादर हमारी आने वाली नस्लों के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। CPEC खिते की तरक्की में अहम किरदार अदा करेगा। CPEC मनसूबा मुल्क में तरक्की और खुशहाली लाएगा।
تاجکستان سے بلوچستان تک پانی لانے پر غور کر رہے ہیں. صدر مملکت کا خطے میں تاریخی تجارتی راستوں کو بحال کرنے کی اہمیت پر زور. یوکرین کافی عرصہ پہلے ڈیل کر سکتا تھا. روس سے یوکرین کے معاملے پر اچھی بات چیت ہوئی. پر اعتماد ہوں. یوکرینی صدر کی مقبولیت 4% بھی نہیں. میرا نہیں خیال کہ یورپ سے تمام فوج ہٹانی پڑے گی. اگر یورپ امن دستے یوکرین میں رکھنا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے. گاڑیوں اور الیکٹرانک چپس کی بڑی کمپنیز کی جلد امریکہ واپسی کا اعلان کریں گے. کار پلانٹس امریکہ میں قائم ہوں گے. آٹو ٹیرف 25% کے قریب ہوگا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ رواں ہفتے روسی صدر پیوٹن سے ملاقات کا عندیہ بھی دے دیا. بنگلہ دیشی صحافیوں کے وفد کا لاہور میں دنیا میڈیا گروپ کے ہیڈ آفس کا دورہ. گروپ ایم ڈی نوید کاشف، COO دنیا میڈیا گروپ تسنیم عارف اور سٹاف نے وفد کو خوش آمدید کہا. وفد کو دنیا میڈیا گروپ کے ہیڈ آفس میں مختلف شعبہ جات کا دورہ بھی کرایا گیا. ٹیکنالوجی کے حوالے سے بریفنگ دی گئی. بنگلہ دیشی وفد نے جدید انفراسٹرکچر اور تجربہ کار ٹیم کی موجودگی میں دنیا میڈیا گروپ کو نہ صرف پاکستان بلکہ جنوبی ایشیا کا بہترین میڈیا ہاؤس قرار دیا. بنگلہ دیش کے نزدیک پاکستان کی بطور برادر اسلامک ملک بہت اہمیت ہے. وفد کے اراکین کی دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو. پاکستان کو سرحد پار سے دہشت گردی کا سامنا ہے. پاکستان میں کالعدم TTP اور افغان سرزمین سے دہشت گردی ہوتی ہے. پرامن اور مستحکم افغانستان خطے کے مفاد میں ہے. دہشت گردی پوری دنیا کے لیے بڑا چیلنج ہے. پاکستان دہشت گردی کے خطرات سے نمٹنے کے لیے ہر ضروری اقدام کر رہا ہے. غزہ میں 15 ماہ بعد جنگ بندی معاہدے کا اعلان امید کی کرن ہے. مسئلہ کشمیر کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل چاہتے ہیں. عالمی امن اور سلامتی کے لیے اجتماعی اقدامات کی ضرورت ہے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب. اسحاق ڈار کی نیو یارک میں چینی وزیر خارجہ سے ملاقات. فریقین کا مشترکہ فوائد کے حصول کے لیے CPEC کے تحت تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق. اسحاق ڈار کا پاکستان کی جانب سے چین کی بنیادی مسائل پر حمایت کا اعادہ. مصطفیٰ عامر قتل کیس ملزم ارمغان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. ATC نے ملزم کو پولیس کے حوالے کر دیا. قبر کشائی کا آرڈر ہو گیا. ملزم سے آلہ قتل برآمد کرنا ہے. تفتیشی آفیسر کا عدالت میں بیان. ملزم ارمغان کمرہ عدالت میں بے ہوش ہو گیا. ملزم کو 2 گھنٹے پہلے ہائی کورٹ میں پیش کیا. وہاں طبی معائنہ ہوا. طبیعت ٹھیک تھی. سرکاری وکیل کا موقف. انسداد دہشت گردی عدالت نے ملزم کے جسمانی ریمانڈ کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. ملزم کے ریمانڈ کے بعد بیانات کی تصدیق کرنی ہے. اب لاش مل چکی ہے. تمام شواہد ملزم کے سامنے رکھیں گے. کسی اور ملزم کی شواہد ملے تو اس پر بھی پیش رفت کریں گے. SSP AVCC انیل حیدر کی گفتگو. ملزم ارمغان کی پولیس پر فائرنگ کی ویڈیو سامنے آ گئی. اور محکمہ موسمیات کی آج اور کل لاہور میں ہلکی بارش کی پیشگوئی. متوقع طور پر 25 فروری سے شروع ہونے والا دوسرا نظام اچھی بارشوں کا باعث بنے گا. گلگت بلتستان کشمیر میں بھی گرج چمک کے ساتھ بادل برسنے اور برف باری کی پیشگوئی. آئندہ 2 روز میں مری، گلیات اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برسنے کا امکان.